प्रेशर होता है कि उस वक्त भी बहुत मुश्किल था, लेकिन अल्लाह ने करम किया, एक बच्चे को बाजियाब करवा दिया गया। सुबह इत्तलात थी कि एक बच्चा जो है वो बेहोश हुआ, लेकिन अब भी कोशिश ये की जा रही है कि जो पानी है, खुराक है बच्चों के खाने पीने के लिए, या खुदा किसी को अगर मेडिसिन की जरूरत है तो वो छोटी डोली के जरिए पहुंचाई जा रही है। और हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि इसी के जरिए से ही आज रात को ही ये मिशन मुकम्मल कर लिया जाए, क्योंकि मजीद ताखीर जो है यकीनी तौर पर माँ बाप के लिए और जो छोटे बच्चे वहाँ मौजूद हैं और पूरी कौम सबके लिए परेशानी का बाइस होगी। सबके हाथ इस वक्त दुआओं के लिए उठे हैं, पूरी कौम के हाथ उठे हैं और हम सब दुआ गो हैं। सबको दुआ गो होना चाहिए कि ये बच्चे जो हैं। जी ठीक है सलमान, बहुत शुक्रिया, आपने सूरत हाल से हमें आगाह किया है। बेड बाबर साहब साथ मौजूद हैं, इसके अलावा सैयद मोहम्मद अली भी साथ मौजूद हैं। बाबर साहब और सैयद अली, पहले बाबर साहब, आपने सिचुएशन जो इस वक्त है वो आपने सुनी होगी यकीनन कि अब एक डोली के ज़रिए उस दूसरी डोली तक पहुंचा जा रहा है। जो हेलीकॉप्टर का जो ऑपरेशन था वो तो रुक गया है और जो ग्राउंड रेस्क्यू ऑपरेशन है इस वक्त वो जारी है। क्या कहेंगे, कामयाबी इंशाल्लाह, उम्मीद तो है कि हमें इसी से कामयाबी मिल जाए? सिर्फ उम्मीद नहीं, यकीन रखना चाहिए अल्लाह की ज़ात पे। इसीलिए तो सारी ये अभी तक उन्होंने कोशिशें वो अपनी कर रहे हैं और उन्हें हिम्मत नहीं आ रही। ऑप्शंस तो कभी भी खत्म नहीं होती, ऑप्शन ही तो लाइफ है। अगर ऑप्शन खत्म हो जाए तो फिर तो जिंदगी खत्म हो जाती है। और ये हमारे जवान पाकिस्तान आर्मी के SSG के यही कर रहे हैं सुबह से, और ज़ाहिर उनके साथ उनके जो कमांड है वो भी वहाँ पर मौजूद है। अभी जो उन्होंने ये बताया कि शुमाली इलाका जात से कुछ एक्सपर्ट्स भी बुलाए गए हैं जो इसमें मदद कर रहे हैं। तो अभी जिस तरह से हम कुछ फुटेजेस भी देख रहे हैं कि ये उस डोली में सवार होकर दूसरी डोली तक पहुंच रहे हैं, तो इस असल में जो नॉर्दर्न एरियाज है हमारे शुमाली इलाका जात गिलगित बल्तिस्तान, उसमें जो वैलीज होती हैं उनमें बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पर ये केबल लोगों ने लगाई होती हैं। लोग उसको प्राइवेटली ऑपरेट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, बिकॉज जमीनी रास्ते तो वहाँ पर इस तरीके से डिस्कनेक्ट होते हैं। तो उनके लिए एक नॉर्मल सी चीज़ है। तो वहाँ से लोगों को इसलिए बुलाया गया है कि वो चूँकि एक्सपर्ट है इनको लगाने में, वहाँ पर मेल फंक्शनिंग भी होती रहती है। उनको पता है कि जब कोई केबल इस तरीके से मेल फंक्शन कर जाए, डिस्कनेक्ट हो जाए, तो उसको कैसे ठीक किया जाना चाहिए। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि चूँकि वो एक्सपर्ट होते हैं, तो जैसे भी ये कोशिश कर रहे हैं एक उसी केबल के जरिए एक छोटी डोली को वहां तक पहुंचाया जाए। तो आप ये फुटेजेस में भी देख रहे हैं तो उन्हीं में से एक आदमी जो है ना वो अपने आप को स्विंग करके तो वहां पर जाने की कोशिश भी कर रहा। तो डेफिनेटली इन लोगों की एक्सपर्टीज तो है, इनसे तो मदद तो डेफिनेटली बहुत मिलेगी, इसलिए इनको लाया भी गया है। बिकॉज उनका तो काम ही ये है, उनके लिए तो नॉर्मल चीज है, उन चीजों को ऑपरेट करते हैं। तो होप करनी चाहिए, उम्मीद इंशाल्लाह कि हमारे जो SSG के कमांडोज हैं उनके साथ जब ये लोग मिलकर इकट्ठे भी काम करेंगे ग्राउंड ऑपरेशन से, तो इंशाल्लाह ये कामयाब होगा और रात ही को इन तमाम लोगों को बहिफाजत निकाल के तो अपने बहिफाजत नीचे उतार लिया जाएगा। बिल्कुल इंशाल्लाह। अच्छा मोहम्मद अली साहब, यकीनन आपने भी सूरत हाल इस वक्त सुनी होगी कि शुमाली इलाका जात से कुछ एक्सपर्ट्स को बुलाया गया है और उनकी मदद ली जा रही है। इस वक्त ग्राउंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, हेलीकॉप्टर का ऑपरेशन रोक दिया गया है। जी बिल्कुल, मैं इसको थोड़ा सा जिस आपके नुमाइंदे ने बताया उसको थोड़ा सा मैं मजीद उसकी तफसीलात आपसे शेयर करता चलूँ। चूँकि देखें इस वक्त मैंने जिस तरह पहले भी अर्ज किया था कि अंधेरे और ख़राब मौसम की वजह से फ़्लाइट सेफ्टी के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अब वो जो हेलीकॉप्टर ऑपरेशन है वो इस वक्त मुनक़ता कर दिया गया है। जबकि ज़मीनी रास्ते से जो ऑपरेशन शुरू किया है उसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो ताज़ा तरीन सरकारी सतह से इतलात मेरे पास आई हैं उसके मुताबिक ये जो तार है इस पर एक छोटी डोली को डालकर इसी तार पर एक मुतासरा जो डोली है उसके करीब लाया जा रहा है। तो जमीन के जरिए से ये जो एक्सपर्ट है ये बेसिकली लोकल एक्सपर्ट हैं और ये एक्सपर्ट जो हैं देखें ये कोई सरकारी सिस्टम तो था नहीं, ये जो केबल था ये भी लोकल लोगों ने ही डेवलप किया हुआ था, बनाई हुई थी ये सारी जो जी बिल्कुल सिस्टम था। तो जिन लोगों जो लोग उस इलाके से भी वाकिफ हैं और इस तरह के केबल्स के जरिए से केबल कार या जो चेयर लिफ्ट है उसको डेवलप करने इस्तेमाल करने की भी महारत रखते हैं, उसी लोकल फनी महारत को पाक फौज इस्तेमाल कर रही है। और एक चूंकि ये एक बड़ी डोली है तो एक निहायत एहतियात के साथ कोशिश ये की जा रही है कि बहुत ज्यादा वजन तो नहीं डाला जाएगा, लेकिन उसी तार पे जिस तार के ऊपर ये बड़ी डोली
اس وقت فضا میں لٹک رہی ہے، اسی تار کے اوپر ایک اور چھوٹی ڈولی کو اس کے قریب لایا جائے گا، اور اس چھوٹی ڈولی کے ذریعے سے نہ صرف ان لوگوں کو، بچوں کو کھانے پینے کی اشیاء دی جا رہی ہیں اس وقت، بلکہ کوشش کی جائے گی کہ بتدریج اور انتہائی احتیاط کے ساتھ اسی ڈولی میں، جس کے ذریعے سے ان لوگوں کو خوراک اور ادویات پہنچائی جائیں، کیونکہ وہ بہت زیادہ وزن ڈالنے کا رسک نہیں لے سکتے، بتدریج ایک ایک کر کے اسی چھوٹی ڈولی میں ایک ایک شخص کو سوار کر کے واپس لانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو یہ جو ہے تازہ ترین میں سمجھتا ہوں زمینی راستے سے اس ریسکیو آپریشن کو اب شروع کیا گیا ہے۔ اچھا سر، اب تقریباً 8 بج چکے ہیں، اندھیرا تو وہاں ہو ہی گیا ہے، جس کی وجہ سے مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ یہ کہیے گا کہ آخری وقت کیا ہو سکتا ہے کہ اتنے بجے تک یہ آپریشن کیا جائے گا آپ کے خیال میں، اور اس کے بعد اس آپریشن کے عمل کو اگر خدا نخواستہ کامیابی حاصل نہیں ہوتی ہے، امید ہے، یقین ہے ہمیں پورا کہ کامیابی حاصل ہوگی، لیکن اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا ہوگا پھر؟ دیکھیے، میں جس طرح میں نے پہلے گزارش کی کہ اس آپریشن کا جو بنیادی مقصد ہے وہ انسانی جانوں کی حفاظت ہے، ان کو بچانا ہے۔ تو اس میں کسی بھی قسم کی عجلت یا عدم احتیاطی یا بے صبری کا مظاہرہ میں سمجھتا ہوں دانش مندی نہ ہوگی، اور نہ ہمارے جو کمانڈوز اور دوسرے جو اعلیٰ افسران ہیں جو اس آپریشن میں کی نگرانی بھی کر رہے ہیں اور اس میں شامل بھی ہیں، وہ اس کا مظاہرہ کریں گے۔ تو اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارے جو افواج ہیں ان کی جو ٹریننگ ہوتی ہے اور ان کی جو صلاحیت ہوتی ہے، اس میں دن اور رات میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ انسانی جانیں انہوں نے بچانی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں جب تک کہ یہ انشاءاللہ ایک جان بھی مطلب وہاں پہ ہے، ایک شخص یا ایک بچہ بھی رہ جاتا ہے، اس وقت تک ہمت نہیں ہاریں گے، اور پوری رات میں سمجھتا ہوں یہ کوشش جاری رہے گی۔ اب چونکہ جو زمینی راستے سے یہ کوشش کی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس میں وقت تو زیادہ لگے گا، کیونکہ آپ یہ تھوڑا سلو پروسیس ہے۔ جی کیونکہ اب آپ نے بہت احتیاط کا مظاہرہ کرنا ہے، اندھیرا بھی ہے، رات بھی وہاں پہ پہاڑی علاقے میں جلدی ہو جاتی ہے، اور اب وہاں پہ اسی تار پہ ایک اور تار ڈال کے سرچ لائٹس کے ذریعے، روشنی کے ذریعے جو ہے اس میں ایک چھوٹی ڈولی ڈالی جائے گی، جس کے ذریعے ان کو باقی لوگوں کو خوراک، پانی اور دوسری چیزیں، ادویات وغیرہ بھی پہنچائی جائیں گی، اور کوشش کی جائے گی کہ واپسی کے راستے میں جو ڈولی ان تک جائے گی خوراک اور ادویات لے کے، اسی ڈولی میں بتدریج ایک ایک کر کے ایک ایک بچے کو ریسکیو کرنے کی، اسی میں بٹھا کے دوسرے کنارے پہ لانے کی کوشش کی جائے گی۔ اور یہ کوشش کی جا رہی ہے سر، یہ کوشش کی جا رہی ہے۔ بابر صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ اب تھوڑا جو آپریشن کا جو عمل ہے وہ تھوڑا سلو ہو گیا، اور ظاہر ہے احتیاط برتنا ہے کیونکہ جانوں کو بچانا ہے، اور صبح سے ہی یہ کوشش ہو رہی ہے جب سے یہ آپریشن شروع ہوا ہے کہ جلد بازی نہ کی جائے۔ اب جو یہ آپشن نکالا گیا ہے کہ شمالی علاقہ جات کے کچھ ایکسپرٹس بلائے گئے ہیں، اور ادھر ایک اسی جگہ پہ، اسی رستے پہ ایک نئی چھوٹی ڈولی پر وہ شخص جا رہا ہے، اور ایک ایک کر کے ان جو اندر پھنسے ہوئے انہیں ریسکیو کیا جائے گا۔ یہ تھوڑا عمل سلو ہے، لیکن امید اور یقین، جیسے آپ نے کہا کہ امید کے ساتھ ساتھ یقین بھی رکھنا چاہیے، تو کیا کہیں گے تھوڑا سا پروسیس سلو ہے؟ جی سلو تو اس لیے بھی ہے نا بیکاز رات ہو گئی ہے، جب ڈارکنس ہوتی ہے، ویزیبلٹی جب نہیں رہتی، تو کوئی بھی ایکٹیویٹی جس طریقے سے آپ دن کو کر سکتے ہیں رات کو تو ویسے بھی نہیں کر سکتے، اور اس طرح کا جو اتنا کمپلیکیٹڈ